दुआ है परवरदिगार आलम हम सब की इबादतों को अपनी बारगाह आली में कबूल फरमाए और जिस मकसद ज़िंदगी की खातिर यहाँ जमा हुए खुदा उन मकासद में भी कामयाबी अता फरमा दे। ये इंसान की ज़िंदगी हो या दीनी ज़िंदगी हो, एक चीज़ अपने जहन में बिठा लें कि अगर आप रूल्स को, उसूल को फॉलो नहीं करेंगे तो दुनिया में भी ख़तरात हैं, आखिरत में भी ख़तरात हैं। और रूल्स जब बनते हैं तो उसमें ये नहीं कि रूल्स को मसलन कोई आलिम है उसके लिए छूट है, या रूल्स बनते हैं अल्लाह कहे नहीं ये सहाबी है इसके लिए छूट है। रूल को सब ने फॉलो करना है। जब रूल बन गया तो अगर कोई फॉलो नहीं करेगा तो नुकसान होगा। मसलन एक खास टेम्परेचर तक अगर गर्मी आए तो पानी उबलना शुरू हो जाता है, ये एक साइंटिफिकली रूल है। अब बंदा बोले मैं आब जमजम लाया हूं तो इसको उबलना नहीं चाहिए। कोई भी पानी हो, जब एक खास टेम्परेचर आता है तो पानी उबलना शुरू हो जाता है। इसीलिए खुदा ने कहा कि मैं यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, मैं यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। खैर कोई भी करे देखेगा, शर कोई भी करे देखेगा। अब इसमें छूट नहीं कि बंदा बोले मैं नबी का रिश्तेदार हूं या नबी का साथी हूं, नहीं, कोई भी करे। आज मुसलमान इतने झगड़ों में क्यों पड़ा हुआ है? आज ये मुल्क इतने मसाइल में क्यों घिरा हुआ है? क्योंकि हम रूल्स को फॉलो नहीं करते। अगर आप मुल्क के कानून को तोड़ोगे मुल्क तबाह होगा, अगर आप इलाही कानून को तोड़ोगे तो आखिरत क्या होगी? तबाह हो जाएगी। अल्लाह ने उसूल बनाए, उसूलों के मुताबिक अगर इंसान जिंदगी गुजारे, इंसान की दुनिया भी कामयाब, आखिरत। आज सिर्फ इशारा दे रहा हूँ, आप भी यकीनन थक गए होंगे। कुरानी उसूल। शियों पर एतराज होता है शिया लानत क्यों भेजते हैं, और इसी लानत की वजह से इन्होंने बिल पास करवाना चाहा। परसों कॉन्फ्रेंस हुई इस्लामाबाद में, एतराज क्या था कि शिया लानत क्यों भेजते हैं। अब कहा क्योंकि ये लानत भेजते हैं लिहाजा एक बिल पास करो ताकि उसके बाद किसी पे भी लानत न भेजें। मैंने कहा हम भेजें न भेजें, अल्लाह तो भेजेगा। एतराज ये नहीं, एक मर्तबा आप ये एतराज करो कि लानत भेजना ही गलत है तो इसको आपने कुरान से साबित करना होगा, क्योंकि कुरान किस्सों की, कहानियों की किताब नहीं है। कुरान जिंदगी गुजारने के उसूलों की किताब है। आज किसी भी बंदे मुस्लिम को बोलूं कि कुरान की आयत है, फौरन कहता है अच्छा आयत ये कह रही, हाँ, तो जवाब पे क्या बोलता है? मेरा मौलवी क्या बोलता है, मेरा मुफ्ती क्या बोलता है। मतलब इसने कुरान अल्लाह से नहीं सुनना, मुफ्ती से सुनना है। एक मर्तबा हुक्म सरी है, या आप ये बोलो कि लानत भेजना सिरे से गलत है। अगर लानत भेजना सिरे से गलत होता तो खुदा कभी न कहता बिस्मिल्लाह से पहले शैतान पे लानत भेज। ये नहीं बोल सकता कोई मुसलमान के लानत भेजना गलत है। आप ये बोलो कि किस पे भेजी जाए, किस पे न भेजी जाए। अब ये उसूल न शिया तय करेगा, ये उसूल न सुन्नी तय करेगा, ये उसूल कुरान तय करेगा। दूसरी कुरान की खूबसूरती यह है कि कुरान कभी भी नाम नहीं बताता, उसूल बताता है। कहता है उसूल किसी पे भी फिट हो लानत खुद आ जाएगी। पानी कोई भी हो, टेम्परेचर आया पानी उबलना शुरू हो जाएगा। उसूल में कोई भी फिट हो, अल्लाह कहता है मेरी लानत एक ऑटो सिस्टम है खुदा का। वो बंदा उसूल पे आएगा, लानत ऑटोमेटिकली नीचे उसके सर पे आ जाएगी। असल खुदा का ये है लानतुल्लाहि अलल कौम ज़ालिमीन। खुदा कहता है मेरी लानत है जालिमों पर। अब जिसने जुल्म किया उस पर अल्लाह की लानत है, चाहे वो कल का यजीद हो चाहे वो आज का यजीद हो। ये कुरानी उसूल है कि जो भी जुल्म करेगा अल्लाह कहता है उस पर मेरी क्या है? लानत है। भाई जब खुदा ने भेज दी तो तुम्हारा सवाल बनता ही नहीं मुफ्ती से कि यजीद पे लानत भेजें या न भेजें। ये मुफ्ती से सवाल नहीं बनता जब खुदा खुद कह रहा है कि मेरी लानत है जालिमों पर। या तो इस चीज का इनकार करके यजीद ने जुल्म नहीं किया, या हम ये साबित करते हैं वो कितना बड़ा जालिम था। तो जब जुल्म किया है तो अल्लाह की लानत उसके अंदर ऑटोमेटिकली आ जाती। फिर का लानतुल्लाहि अलल कौमिल काज़िबीन, ये उसूल बता रहा है खुदा। ये नहीं बताया झूठा कौन है, ये तुझ पे छोड़ दिया कि तू जाके देख किसने झूठ बोला है किसने झूठ नहीं बोला।
اتنی تو اللہ نے عقل دی ہے نا کہ بندہ خود جا کے تلاش کرے. اللہ اصل بتا رہا ہے کہ میری لعنت ہے جھوٹوں پر. اب جس نے جھوٹ بولا، میں نے کہا فیصلہ خود کر، جس نے اتنے سال علی پہ جھوٹ باندھے. یہ اصول کس کا ہے؟ قرآن کا اصول ہے. جو بھی اصول پہ فٹ آئے گا آٹومیٹیکلی اللہ کی لعنت آ جائے گی. میں نے کئی مجلسوں میں پہلے بھی ذکر کیا تھا. دوسرا اعتراض یہ ہوتا ہے، شیعہ کہتے ہیں ہمارے 12 امام ہیں، 12 امام ہیں. اللہ جھگڑا ہی ختم کر دیتا، 12 کے نام بتا دیتا، بولتا پہلا علی ہے، دوسرا حسن ہے، تیسرا حسین ہے. اللہ نام کیوں نہیں؟ میں نے کہا نام نہیں بتاتا، اللہ اصول بتاتا ہے. میں نے کہا کیا گارنٹی تھی کہ اللہ نام بتاتا؟ آسانی ہو جاتی ڈھونڈنے میں نا، کہ بتا دیتا دوسرا حسن ہے، تیسرا حسین ہے، چوتھا علی ہے، پانچواں محمد ہے، چھٹا جعفر ہے، ساتواں کاظم ہے. آسانی ہو جاتی. میں نے کہا نہیں، آسانی نہیں ہوتی، الجھنیں اور بڑھ جاتی. کہ مولانا وہ کیسے؟ میں نے کہا وہ علی جسے نبی نے دکھا کر ہاتھ اٹھا کر تجھے بتایا کہ من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، دیکھا ہوا علی تجھے سمجھ میں آج تک نہیں آ رہا. بھائی دکھا کر بتایا کہ من کنت مولا ہو فہذا علی. پھر تو مفتی کے پاس چلا گیا کہ مولا کا مطلب کیا ہے. اب دکھایا ہوا علی آج تک اس میں تو اٹکا ہوا ہے کہ مولا کا مطلب دوست سے، مولا کا مطلب یہ ہے. میں نے کہا اگر خدا 12 نام بتا بھی دیتا اور ابو سفیان اپنے بچوں کے نام وہی رکھتا، پھر تو اسی جھگڑے میں رہتا کہ اللہ والا علی کون ہے، بندوں والا علی کون ہے. اللہ بھی کہتا ہے میں جانتا ہوں تیری فطرت کو. سارے طریقے خدا آزما چکا ہے. یہ مصطفیٰ کی امت کوئی خدا کے یہاں پہلی امت نہیں تھی. موسیٰ والوں نے کیا کیا اللہ کو پتا تھا، عیسیٰ والوں نے کیا کیا اللہ کو پتا تھا، نوح والوں نے، شیس والوں نے، یعقوب والوں نے، اسحاق والوں نے، اسماعیل والوں نے. اللہ سب کو جانتا ہے انسان کیا کرے. خدا نے کہا یہ آخری کتاب ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ حافظون. اس کتاب کی بھی حفاظت کروں گا، اس مکتب کی بھی حفاظت کروں گا. کا نام نہیں بتاؤں گا، اصول بتاؤں گا. جس طرح اصل بتایا لعنت کن پر ہے؟ جھوٹوں پر. اب تو جا کے دیکھ جھوٹ کس نے بولا تھا. کئی جھگڑے ہیں جس میں بڑے بڑے آمنے سامنے ہیں. فیصلہ تو نے کرنا ہے کہ سچ کون بول رہا ہے، جھوٹ کون بول رہا ہے. یہ فیصلہ تیرے اوپر ہے. میری لعنت ہے ظالموں پر. یہ فیصلہ تو نے کرنا ہے کہ ظلم کس نے کیا اور صبر کس نے کیا. ایک مرتبہ کہتا ہے جھوٹوں پر لعنت، ظلم کرنے والوں پر لعنت. دوسری جگہ پر کہتا ہے ان اللہ مع الصابرین. اگر میں کسی کے ساتھ ہوں تو صبر کرنے والوں کے ساتھ. طاقت کے ہوتے ہوئے جو بد دعا نہ دے اسے زینب کہتے ہیں. صبر کیا نا حسین نے کربلا میں، اور خود کہتا ہے میں کس کے ساتھ ہوں؟ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. اللہ اصول بتاتا ہے، نام نہیں بتاتا. چلو نام بتا دیتا کنفیوژن ہوتا.